अस्सलाम वालेकुम भाई। ये बरेलवी आलिम है, लेकिन अभी जो बात की है ना, अभी जितनी बातें की सारी बातें बिल्कुल सही की है, बिल्कुल सही की है। तो इतनी बातें अभी इनके बयान में, अभी जितनी बातें इनकी, तो मैं तस्दीक करता हूँ कि ये बातें सब सही है। बाकी दूसरी बातों का मुझे खबर नहीं है, लेकिन ये बातें जो अभी कही है, इतनी बातों पर अमल करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मुहतरम, आज कुछ बड़ी ज़रूरी और अहम बातें आपके सामने रखने की जसारत कर रहा हूँ। कुछ मैसेज मेरे पास भी आए और आपके पास भी आते होंगे कि बाज़ लोग ये मैसेज अक्सर फैला रहे हैं कि रमज़ान 28 मई को शुरू होगा और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो इसकी खबर सबसे पहले किसी को देगा उस पर जहन्नम की आग हराम हो जाएगी। ये बिल्कुल जो है बेदलील बात है, इससे बचना जरूरी है। और फिर आगे मैसेज भेजने वाला ये भी लिख देता है कि मैंने तो अपना काम कर दिया, आप भी किसी को ये खबर पहुंचा दीजिए ताकि वो भी जहन्नम की आग से आजाद हो जाए। यानी सिर्फ खबर देने से, जबकि प्यारे आका की ये हदीस बचपन से लेकर अब तक ये जमाना आ गया हमने किसी किताब में नहीं पढ़ी। इस किस्म की मन घड़त झूठी बातें मैसेज के जरिए व्हाट्सएप फेसबुक पर पहुंचाई जाती हैं, तो इन चीजों से बचना मुसलमानों को बड़ा जरूरी है। बाज मैसेज करते हैं कि अल्लाह के ये 5 नाम मैं आपको भेज रहा हूं, आप ये भेजिए, किसी को आपकी बड़ी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी, परेशानी हल हो जाएगी। बिल्कुल झूठी बात है ये। अल्लाह के नाम को आप पढ़िए, अल्लाह से मदद मांगिए, तब आपकी परेशानी दूर होगी। ये नहीं कि मैसेज आपने भेज दिया और व्हाट्सएप और फेसबुक पे डाल दिया और बस प्रॉब्लम जो है परेशानी आपकी हल हो जाए। ऐसा नहीं है, यह अकीदा बिल्कुल गलत है। इससे बड़ा खराब असर पड़ेगा लोगों पर कि अगर किसी ने अल्लाह के 5 नाम भेजे और उसकी शाम तक होते होते या रात तक होते होते कोई परेशानी दूर नहीं हुई तो उसका अकीदा अल्लाह पर कमजोर पड़ जाएगा। तो अल्लाह का नाम लेकर के अल्लाह पर से अकीदा उठाने की एक साजिश कह सकते हैं इसको आप, ठीक है। दूसरी बात, कुछ लोग ये भेजते हैं कि जी शेख अहमद ने ख्वाब देखा कि अल्लाह के नबी उसके ख्वाब में आए और जो है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के फरमाया लोग बेनमाजी हो रहे हैं, मेरी नाफरमानी कर रहे हैं, ये मैसेज मेरी उम्मत तक पहुंचा दो। और फिर वो आगे लिखा हुआ होता है कि एक आदमी ने इसे झूठ समझ के जो है डिलीट कर दिया या पर्चे को फाड़ दिया तो उसका बेटा मर गया, उसकी बीवी मर गई, और एक ने 12 लोगों को भेज दिया तो उसे सोने का कलश मिल गया। सारी झूठी बातें, और ये इस्लाम का नाम लेकर के जो है लोगों तक पहुंचाई जाती हैं। और हमारे भाइयों को इतनी फुर्सत नहीं मिलती कि कॉल करके जो है पूछ लें किसी आलिम दीन से जो मोतबर आलिम दीन हो, कि कम से कम उससे जाकर के इस बात के बारे में तहकीक कर लें। और मैं अब ये बातें आप तक पहुंचा रहा हूं तो आपकी ये जिम्मेदारी है, जिस तरीके से ये खुराफाती बातें आप तक पहुंची हैं इसी तरीके से ये मैसेज लोगों तक पहुंचना चाहिए। ये शेख अहमद का ख्वाब हो या बगदाद की कोई लड़की के बारे में आता है कि उसने ख्वाब देखा, ये मैसेज 12 को पहुंचाओ, 20 को पहुंचाओ, परेशानी दूर हो जाएगी, प्रॉब्लम्स सोल्व हो जाएंगी। बिल्कुल झूठी बातें हैं, इस्लाम से इन बातों का कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, एक हदीस ये प्यारे आका की तरफ लगाई जाती है कि प्यारे आका ने फरमाया मैंने ये बात आप तक पहुंचा दी है जो है, और ये अगर आप नहीं पहुंचाओगे तो प्यारे आका ने फरमाया है कि बेनूर हो जाए उसका चेहरा जो मेरी हदीस को आगे तक नहीं पहुंचाए। हालांकि इस किस्म की हदीस भी हमने किसी किताब में नहीं पढ़ी कि प्यारे आका ने ये उसके लिए अल्फाज इस्तेमाल किए हों कि बेनूर हो जाए उसका चेहरा। बेनूर होने के लिए नहीं कहा है, समझ रहे हैं आप। इतना जरूर कहा है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह रब्बुल आलमीन, प्यारे आका ने फरमाया कि उसको सब्जो शादाब रखे, उसको खुश रखे जो मेरी हदीस को सुने और दूसरों तक पहुंचाए। ये हदीस तो मिलती है, लेकिन ये नहीं मिलती कि बेनूर हो जाए उसका चेहरा। और फिर ये कि हमारे यहां बाज नौजवान या जो व्हाट्सएप या फेसबुक पर जुड़े हुए होते हैं वो कुछ इस किस्म की पोस्ट फैलाते हैं कि कोई शख्स या 3-4 लौंडे मिलकर कुरान को जला रहे होते हैं, और फिर उसके नीचे कमेंट्स वो लिखी हुई होती है कि इसको आगे तक फैलाओ, और जो ना फैलाए उस पर भी अल्लाह की लानत, माअज़ल्लाह। यानी कि इस गलत बात को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाओ कि हमारे कुरान की तौहीन हो रही है, हमारा कुरान जलाया जा रहा है, और हम इसको आगे से आगे तक पहुंचाएं, और ना पहुंचाएं तो हम पर लानत हो, माअज़ल्लाह की रब्बिल आलमीन। यानी कौन सी सोच लेकर के हम चल रहे हैं आज के दौर में। अबे इन बातों को मिटाना चाहिए, इन सारी बातों को खत्म करना चाहिए। अच्छी बातें जो दीन के ताल्लुक से हम तक पहुंची हैं माशाल्लाह उनको फैलाओ ना। डॉक्टर माइकल हार्ट ने प्यारे आका के बारे में कहा है वो ईसाई, लेकिन कहता ही वाज द ओनली मैन इन हिस्ट्री हु वाज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ द रिलीजियस एंड सेकुलर लेवल्स।
ایسی باتیں پہنچاؤ نا جو ہمارے نبی کی تعریف میں ہے, ہمارے قرآن کی تعریف میں ہے. وہ کہتے ہیں موسٹ ریپیٹیڈلی ریڈیبل کنسولیڈیٹڈ ڈیوائن بک آف یونیورسل نالج, قرآن کے بارے میں یہ باتیں پہنچانی چاہیے عوام تک تاکہ قرآن و حدیث پہ عقیدہ پختہ ہو. یہ لڑائی بھڑائی کی باتیں کیوں پہنچاتے ہیں ہم ایک دوسرے تک, لڑائی جھگڑے کی باتیں کہ جس سے مسلمانوں کا خون کھولے. کسی بھی بدبخت کو دیکھو کہ وہ قرآن کی توہین کر رہا ہے, نبی کی توہین کر رہا ہے, فوراً اس کو ڈیلیٹ کرو. آگے پہنچانے کی بالکل بھی جرت مت کرنا آپ, ورنہ گناہ گار ہوں گے آپ. اچھی باتوں کو پھیلائیے, دین کی باتوں کو پھیلائیے, قرآن و حدیث کی باتوں کو پھیلائیے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا. اب اس میں زمین میں کون رہتے ہیں؟ سکھ ہیں, عیسائی ہیں, ہندو ہیں, مسلم ہیں. ہر ایک کے ساتھ بھلائی کرو, سب کے ساتھ اچھا سلوک کرو. تم زمین والوں پر رحم کرو گے, اس میں چرند و پرند بھی رہتے ہیں, ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو تو تم ان پر رحم کرو گے, اللہ تم پر رحم فرمائے گا. صحیح ہے. اور فرمایا واللہ فی عون عبدہ ما کان العبد فی عون اخیہ, نو ڈاؤٹ اللہ تعالیٰ ہیلپس دوز ہو ہیلپس ہز برادر, کہ بے شک اللہ رب العالمین اس بندے کی مدد کرتا ہے جو بندہ اپنے دوسرے بھائی کی مدد کرتا ہے. اب وہ بھائی ہندو بھی ہو سکتا ہے, وہ بھائی سکھ بھی ہو سکتا ہے, وہ بھائی عیسائی بھی ہو سکتا ہے. مدد کیجئے آپ, اسلام مدد کرنے سے تھوڑی روکتا ہے کسی کی. لیکن میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اسلام کے تعلق سے جو غلط باتیں پہنچائی جا رہی ہیں, یا پھر وہ پوسٹ کرتے تھے بعض پچھلے دنوں کہ جی قبر پہ کچھ لوگ پاؤں رکھ کے کھڑے ہیں معاذ اللہ, ضروری تھا وہ پوسٹ کرنا, آگے تک پہنچانا. ارے ان لوگوں کو بھی دکھائیے جو مزارات پہ جا کے اولیاء کرام کے توسل سے اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں, ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں. یہ ساری باتیں پہنچائیں گے, اچھی باتیں, تو دلوں میں محبت پیدا ہوگی, اور اگر فالتو کی باتیں پہنچائیں گے تو نفرت پیدا ہوگی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر قوم میں, ہندو ہوں, مسلمان ہوں, یا سکھ ہوں, یا عیسائی ہوں, 2-4 افراد بڑے خراب ہوتے ہیں ہر قوم میں. مگر میں بس ایک شعر کہنا چاہتا ہوں, یہ شعر آپ ہر ایک تک پہنچا دو کہ 2-4 کو ضرور وفادار نہ کہو, 2-4 کو ضرور وفادار نہ کہو, لیکن تمام قوم کو غدار نہ کہو. پوری قوم مسلمانوں کی 2-4 کو ضرور وفادار نہ کہو, لیکن تمام قوم کو غدار نہ کہو. پوری قوم ہندوؤں کی 2-4 کو ضرور وفادار نہ کہو, لیکن تمام قوم کو غدار نہ کہو. پوری قوم سکھوں کی, عیسائیوں کی 2-4 کو ضرور وفادار نہ کہو, لیکن تمام قوم کو غدار نہ کہو. 2-4 ہوتے ہیں ایسے بدبخت ہر فرقے میں, یا ہر طبقے میں, یا ہر پارٹی میں, لیکن ان کی وجہ سے پوری ملت کو اور پوری انسانیت کو آپ بدنام نہیں کر سکتے. اچھے بھی لوگ ہیں اس دور میں, تلاش کرنے کی کوشش کریں اور اچھی باتوں کو آگے تک شیئر کریں اور اپنے عقیدے کو بہتر و درست بنائیں. جو بات قرآن و حدیث سے ثابت ہو اسی کو آگے تک پہنچائیں. یہ پیغام میں نے آپ تک پہنچایا ہے جبکہ میری حالت نہیں ہو رہی تھی, میں تھکا ہوا تھا کافی, لیکن مجھے اس چیز نے اتنا بے قرار کر دیا اور میرے دل نے کہا کہ میں ضرور یہ باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. اور میں اس عالم میں بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. آپ سے گزارش کرتا ہوں دل کے ساتھ کہ تمام قوموں کے اندر محبت و خلوص پیدا ہو اور نفرتوں کی جو آگ ہے اس پر محبت کا پانی پڑ جائے. اس لیے یہ باتیں آپ آگے تک شیئر کیجئے اور اسلام کے بارے میں جو ضروری باتیں ہیں ان کو جاننے کی کوشش کیجئے. فالتو خرافات کو بالکل معاشرے میں مت پھیلائیے. میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم سے اللہ رب العالمین ہمیں دین کی سچی سمجھ عطا فرمائے اور انسانیت کا درد رکھنے اور ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.